अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, कराची में 7 साला बच्ची के साथ इंतहाई हौलनाक वाक़या रूनुमा हुआ है और 7 साला कमसन बच्ची को तशद्दुद के बाद ना सिर्फ कत्ल किया गया बल्कि उसको कत्ल करने के बाद उसकी लाश एक कचरे में फेंक दी गई। 2 रोज़ तक इस बच्ची के वालिदैन बच्ची को ढूंढते रहे लेकिन बच्ची की लाश ना मिली और फिर 2 रोज़ के बाद आखिर वालिदैन इस बच्ची की लाश तक कैसे पहुँचे, ये जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आज की वीडियो में नाज़रीन इस पर बात करेंगे कि ये बच्ची कैसे लापता हुई और कैसे इस बच्ची को तशद्दुद का निशाना बनाकर कत्ल किया गया और फिर कत्ल होने के बाद इसके वालिदैन इस बच्ची की लाश तक कैसे पहुँचे। नाज़रीन, कराची में एक मकबूल नामी शख्स जो कायदाबाद का रिहायशी है, बेसिकली इसका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बोनीर से है और ये 1992 से कराची में आकर रिहाइश पजीर है। बसिलसिला रोज़गार ये शख्स कराची में रहता है और एक रेहड़ी लगाता है। इस शख्स की 6 बेटियां हैं, उनमें से तीसरे नंबर की बेटी जिसका नाम मुनीबा है, जिसकी उम्र 7 साल थी। ये बच्ची खेलने के लिए अपने घर से बाहर निकलती है और तकरीबन दोपहर 2 बजे अचानक लापता हो जाती है। बच्ची के वालिदैन का कहना है कि ये बच्ची के घर के करीब ही इसकी फूफो का घर है। ये लोग पहले तो ये समझते रहे कि शायद बच्ची खेलने के लिए अपने फूफो के घर गई है, क्योंकि इसके एज फेलो फूफीजाद भी वहाँ रहते थे और ये बच्ची अक्सर वहाँ पर खेलने के लिए जाया करती थी और अपनी फूफी के घर ही सो जाया करती थी। तकरीबन 2 बजे वो कहते हैं कि ये बच्ची जब घर से बाहर निकली तो वो यही समझे कि ये अपनी फूफी के घर है और उसकी फूफी के बच्चे तकरीबन 3 बजे मौलवी के पास कुरान पाक का दर्स लेने जाते हैं। वो बच्चे जब शाम को वापस आए तो लापता होने वाली मुनीबा इन बच्चों के साथ नहीं थी। उसकी फुप्पी से इसके भाई पहले आकर पता कर चुके थे कि क्या मुनीबा इनके घर आई थी और फुप्पी का कहना था कि वो यही समझी कि शायद रास्ते में बच्चों के साथ वो भी मौलवी के पास चली गई हो। लेकिन जब बच्चे वापस आए और उन्होंने बताया कि मुनीबा तो उनके साथ गई नहीं, तो फिर इन लोगों को तशवीश हुई और फुप्पी ने वालिद यानी अपने भाई को बताया कि मुनीबा इनके बच्चों के साथ मस्जिद नहीं गई थी। तब उसके वालिद को थोड़ी-सी तशवीश हुई, लेकिन उसके वालिद का कहना है कि मैं परेशान बिल्कुल नहीं था, क्योंकि मैं इस इलाके में कई अरसे से रह रहा था और सारा इलाका उसको जानने वाला था। उसका कहना है कि वो समझा कि शायद किसी मोहल्लेदार ने शरारत की है और बच्ची को अपने पास छुपाया हुआ है और कुछ देर के बाद बच्ची मिल जाएगी। लेकिन जब रात हो गई और बच्ची नहीं मिली तो तब सब लोग परेशान हो गए और सारे इलाके ने मिलकर बच्ची को हर जगह ढूंढा, लेकिन बच्ची कहीं ना मिली। आखिर इसी परेशानी में रात गुजर गई और सुबह फिर बच्ची का वालिद मकबूल थाने गया करीबी और वहां जाकर बच्ची की गुमशुदगी की एफआईआर दर्ज कराना चाहिए, तो पुलिस ने एफआईआर दर्ज करने से इनकार कर दिया। ये शख्स वापस अपने घर आया परेशान और अहले इलाका के साथ अपनी बच्ची को ढूंढता रहा, लेकिन बच्ची 2 रोज तक इसको नहीं मिली। अब ये लोग परेशान थे कि बच्ची कहाँ है। अब खुदा का करना देखें कि एक गैबी अल्लाह ताला ने मदद की और वो ये लोग बच्ची तक इस तरह पहुंचे कि इस इलाके का एक बच्चा पतंग उड़ा रहा था। अब उसकी पतंग जो है वो कट कर इस इलाके के एक ज़ेरे तामीर मकान के अंदर जा गिरी। इस मकान की चारदीवारी हुई हुई थी, लेकिन ये मकान अभी पूरी तरह तामीर नहीं था। उस बच्चे की जब पतंग इस प्लॉट के अंदर गिरी तो वो बच्चा अपनी पतंग उठाने के लिए इस प्लॉट के अंदर गया, लेकिन जब उसने पतंग उठाई तो देखा कि पतंग के नीचे एक बच्ची की लाश पड़ी थी। उसने जब पतंग उठाकर बच्ची का चेहरा देखा तो वो चिल्लाने लग गया, क्योंकि ये तो मुनीबा की लाश थी। ये वही बच्ची थी जिसे पूरा इलाका 2 रोज से ढूंढ रहा था, लेकिन बच्ची की लाश नहीं मिल रही थी। उस लड़के ने शोर मचाया और सारा इलाका इकट्ठा हुआ और जब उन लोगों ने आकर बच्ची को देखा तो बच्ची का चेहरा, पूरा जिस्म पूरी तरह तशद्दुद का शिकार था
اور بچی کا چہرہ اتنا مسخ ہو چکا تھا کہ اس کو دیکھا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ بچی کے چچا نے بچی کے چہرے پر کپڑا ڈالا اور بچی کے والد کو روک دیا کہ وہ یہ منظر دیکھ نہیں سکے گا۔ اس نے کہا کہ آپ ابھی بچی کا چہرہ مت دیکھو۔ اس کے بعد بچی کو پولیس اسٹیشن لے جایا گیا اور اہل علاقہ نے قائد آباد کے قریب سڑک پر بچی کی لاش رکھ کر شدید احتجاج کیا اور اس بات پر بھی احتجاج کیا کہ انہوں نے جب 2 روز قبل بچی کی گمشدگی کی ایف آئی آر درج کرانا چاہی تو پولیس نے ایف آئی آر کیوں درج نہ کی۔ اس کے بعد بچی کا پوسٹ مارٹم کیا گیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ خوفناک انکشاف ہوا کہ بچی پر نہ صرف بری طرح تشدد کیا گیا ہے بلکہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بھی بنایا گیا ہے۔ تھانہ ملیر کے ایس ایس پی عرفان بہادر نے اس سلسلے میں میڈیا کو بتایا کہ یہ بچی منگل کے روز لاپتہ ہوئی اور جمعے کو اس بچی کی لاش ملی۔ ان کا کہنا تھا کہ جن پولیس اہلکاروں نے بچی کی گمشدگی کی ایف آئی آر درج نہیں کی، ان 3 پولیس اہلکاروں کو جو ہے وہ معطل کر دیا گیا ہے اور ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ بچی کی میڈیکل رپورٹ دینے والی ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ بچی کا جسم جو ہے وہ بری طرح تشدد کا شکار ہے۔ اس کے پورے جسم پر تشدد کے نشانات ہیں اور اس کے چہرے پر بھی بھاری ضربوں سے کسی چیز کے مارنے کے نشانات ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ بچی کا گلا دبا کر بچی کو مارا گیا ہے اور سانس گھٹنے کی وجہ سے بچی کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے علاقے کے 37 افراد کو حراست میں لے کر ان کا ڈی این اے کروایا ہے اور بچی کے جو قریبی عزیز ہیں ان کا بھی ڈی این اے کرایا جا رہا ہے۔ پولیس کو یہ یقین ہے کہ بہت جلد بچی کا جو قاتل ہے، جو درندہ ہے، اس کو گرفتار کر لیا جائے گا اور پولیس کا کہنا ہے کہ ایسے معاملات میں جو شخص ہوتا ہے وہ کوئی قریبی جاننے والا ہی ہوتا ہے اور اس کو اس بات کا خوف ہوتا ہے کہ بچی جو ہے اس کو پہچانتی تھی، اس کو جانتی تھی اور اسی پہچان کے خوف سے وہ لوگ بچی کو مار دیتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس کیس میں بھی تقریباً ایسا ہی ہوگا۔ جس شخص نے یہ جو ہے وہ گھٹیا حرکت کی ہے اس نے شناخت کے خوف سے بچی کا گلا دبا کر اس کو مار دیا ہے اور ڈی این اے کی رپورٹ آنے کے بعد بہت جلد ملزم کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ ناظرین، کراچی میں یہ 1 ماہ کے دوران دوسرا بڑا واقعہ ہے۔ اس سے قبل ایک 10 سالہ بچی جو سیلاب سے متاثرہ علاقے سے یہاں کراچی میں آئی تھی، اس کے ساتھ بھی ایسا ہی خوفناک واقعہ رونما ہوا ہے اور اس کے بعد یہ دوسرا واقعہ ہے۔ اس لیے پولیس کو چاہیے کہ ایسے واقعات کے تدارک کے لیے پولیس کی نفری کا جو ہے وہ بھاری نفری یہاں پر تعینات کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ اہل علاقہ اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ اپنی بچیوں کو جب اس قسم کے واقعات رونما ہو رہے ہیں تو چھوٹی بچیوں کو خدارہ اکیلے باہر مت بھیجیں اور اپنی بچیوں کی آپ جس قدر خود حفاظت کر سکتے ہیں کوئی دوسرا بچوں کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ اس لیے بچوں کو اکیلے باہر بھیجنے سے اگر گریز کیا جائے اور ایک لمحے کی خطا کیے بغیر اگر ان حفاظتی تدابیر پر عمل کر لیا جائے تو ایسے خوفناک واقعات رونما نہیں ہو سکتے۔